बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इत्तज़ार अब्दुल-इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, सियासी सूरत हाल बड़ी अजीब व गरीब है। इस्लामाबाद से बहुत सी चुगलियाँ आ रही हैं, बहुत सी मुखबरियाँ हो रही हैं, क्या हो रहा है, क्या होने जा रहा है। आईनी तरमीम का मामला आपके सामने है। सेनेट और कौमी असम्बली के इजलास भी तलब किए गए, लेकिन हो क्या रहा है। तो एक आवाज़ आई बड़ी ज़ोरदार किस्म की कि इमरान शेर, बाकी सब हेर फेर, सूदी निज़ाम पर सब खामोश, आइनी तरमीम भी तैयार और इस्तीफ़े भी तैयार, मंसूर अली शाह नहीं याई आफरीदी। ये तमाम सूरत हाल क्या है, इससे आपको आगाह करूँगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें। अपनी कीमती राय का इजहार भी करें। जी नाज़रीन, पहली बात कि कौमी असम्बली का इजलास भी बुलाया गया, सेनेट का इजलास भी बुलाया गया और काबीना का इजलास भी बुलाया गया, लेकिन सुबह से बार बार उनके वक्त तब्दील होते रहे। क्यों? कि इमरान शेर, बाकी सब हेर फेर। PTI ने ड्राफ्ट पर दस्तखत करने के बाद पार्लिमानी कमेटी में दस्तखत किए, इत्तेफाक राय किया मौलाना साहब के साथ, और फिर उन्होंने कहा कि नहीं जी, बानी चेयरमैन से इजाज़त लेंगे, मंजूरी फिर बात करेंगे। तो उन्होंने कहा पहले मुलाकात कराई जाए। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने मौका जाना अच्छा और उन्हें फौरी तौर पर इंतज़ाम भी कर दिए। मौलाना साहब की सिफारिश पे मुलाकात का इंतज़ाम भी हो गया, लेकिन वहाँ मसला बन गया कि ज़्यादा लोग मुलाकात करना चाहते थे। उन्हें 4-5 नामों की मंजूरी दी। जब ज़्यादा लोग वहाँ गए तो रोक लिया जेल हुकाम ने। सलमान अकरम राजा जो PTI के सेक्रेटरी जनरल हैं, और उनके साथ जनाब राजा नासिर अब्बास और जो इत्तेहादी हैं, और अपना क्या कहते हैं हामिद खान साहब को। लेकिन जो टीम थी उन्होंने कहा नहीं, अगर ये लोग नहीं जाएंगे तो हम नहीं जाएंगे। गौहर खान वगैरह ने कह दिया कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। लिहाजा वो मामला गड़बड़ हो गया। दोबारा वो आए मौलाना फजलुर रहमान के पास कि भाई देखो धरना क्यों है। मौलाना साहब ने दोबारा रब्ता किया, क्योंकि मौलाना साहब के पास बिलावल मौजूद थे, वो आइनी तरमीम पे फिर उनके साथ गुफ्तगू शनीद में शामिल थे। उन्हें फिर कोशिश की, फिर जनाब इनको कि ताज़ा तरीन यानी जिस वक्त रिकॉर्डिंग की जा रही उस वक्त ये मुज़ाकरात जारी थे। इमरान खान क्या कहते हैं वो बिल्कुल सब कुछ उल्टा सकते हैं। तो फिर कौन होगा? तो शेर तो इमरान होया, बाकी तो हेर फेर हो गया, सारी कोशिशें नाकाम हो जाएंगी। लेकिन अब रिज़ल्ट निकलेगा 48 घंटे के अंदर, 24 घंटे के अंदर रिज़ल्ट आने ही आना है। आइनी तरमीम तैयार है, हुकूमत कहती है जैसे भी उन्हें आइनी तरमीम करनी है। आइनी तरमीम तैयार है तो उसमें फिर क्या होगा, जजेस की यानी चीफ जस्टिस की और जजेस की जो तैनाती है वो चली जाएगी जुडिशल कमेटी के पास, जिसमें होंगे 12 अफराद, और 12 अफराद में 8 होंगे MNAs और 4 होंगे सेनेटर्स। और ये नुमाइंदगी होगी मुतनासिब हवाले से, यानी जिसकी जितनी सीटें होंगी उसके हिसाब से उनको मुख्तलिफ़ पार्टियों के लोगों को ये नुमाइंदगी दी जाएगी। अच्छा, ये तो हो गया एक सिस्टम। फिर जो चीफ जस्टिस का इंतखाब होगा वो जो 3 सीनियर तरीन होंगे। तो इस वक्त कौन कौन है? मंसूर अली शाह, मुनीब अख्तर और याहिया आफरीदी। मंसूर अली शाह और याहिया आफरीदी ने कल जो एक और फिर 8 जजेस की तरफ से जो एक और वजाहत पेश की गई, उन्होंने मामला की था गड़बड़। वरना मंसूर अली शाह के बारे में ताकतवरों से रब्ता हो रहा था और बाकी जो हुकूमती अरकान से रब्ता था, और यकीन दहानियाँ कराई जा रही थी, गारंटी दी जा रही थी कि भाजी सानू चीफ जस्टिस से बनाओ, जिस तरह कहोगे कर लेंगे, कोई मसला नहीं। तो वो मामला कुछ बेहतरी की तरफ जा रहे थे कि अचानक इन 8 जजेस ने रफड़ डाल दिया। उन्होंने कहा भाई ये किए मंसूर अली शाह बाला बाला ही अपने आप को सीधा किए जा रहे हैं हमारा। तो वहाँ पे भी नाराज़गी हो गई, 8 जजेस में भी बगावत हो गई। बहरहाल वो मामला हो गया गड़बड़। अब लॉटरी निकलती लग रही है याहिया आफरीदी की, लेकिन अगर याहिया आफरीदी भी इनकार कर दें तो फिर जस्टिस अमीनुद्दीन का नाम आ रहा है। अच्छा, लतीफ़ा क्या है, दिलचस्प बात क्या है? दिलचस्प बात यह है कि अगर मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर साहब इस्तीफ़े ना दें इस तैनाती के बाद, जो भी तैनात हो जाए, क्योंकि काजी साहब तो इस लाइन में नहीं है, इस दौड़ में नहीं है, तो जो भी तैनात हो जाए, और अगर ये लोग इस्तीफ़े ना दें तो ये जब ये टिनोर 3 साल का ख़त्म होगा 2027 में, तब भी ये लोग सर्विस में मौजूद होंगे। और उस वक्त भी जो नेक्स्ट आएंगे चीफ जस्टिस के लिए, उनमें इनके नाम होंगे सीनियर तरीन, यही दोनों होंगे। तो अब ये वो इसका चांस लेते हैं कि नहीं लेते हैं, कि जज्बाती होकर इस्तीफ़ा दे देते हैं, ये मामला है। अगर इस्तीफ़ा देंगे तो इनको महंगा पड़ेगा, लेकिन अब देखें सब्र तहम्मुल का कितना मुजाहरा करते हैं, क्या होता है। तो ये मामला हैं। गारंटी तो मंसूर अली शाह की किसी ने नहीं मानी, ना उन पर कोई एतबार करा। और ये 8 जजेस का जो बार बार
وضاحتیں آ رہی ہیں، جس کو الیکشن کمیشن نے انکار کر دیا کہ نہیں بھاجی ایسی نہیں مانتے، پارلیمنٹ بالادست ہے، پارلیمنٹ کی بات مانیں گے، اور ابھی تک ان کا اجلاس اور قانونی ماہرین سے وہ باقاعدہ مخصوص نشستوں پہ مشورے کر رہے ہیں کہ کس کو، پی ٹی آئی کو تو ہم دے نہیں سکتے، پھر کس کو دیں، باقی وہی پرانے بحال کر دیں کہ نہ کر دیں، یہ مشورہ لیا جا رہا ہے۔ اب اس میں ایک شک جو ہے، اس 26ویں جو ترمیم آ رہی ہے اس میں ایک شک ہے آرٹیکل 36 کے حوالے سے۔ 1973 کے آئین میں یہ تھی سودی نظام کے حوالے سے، اور اس میں کہا گیا تھا واضح انداز میں کہ اس کو جلد از جلد ختم کیا جائے گا، یعنی ایز سون ایز پاسبل۔ تو وہ نہیں کیا جا سکتا کہ 50 سال گزر گئے، نصف صدی گزر گئی، نہیں کیا جا سکا۔ پھر 2022 میں وفاقی شرعی عدالت نے ایک فیصلہ دیا کہ اس کو 2027 تک ختم کیا جائے اور سارا کچھ، لیکن اس ترمیم میں موجود ہے، خاتمہ نہیں ہے، اس ترمیم میں موجود ہے کہ جنوری 2028 تک ممکنہ حد تک جتنا بھی اس کو اس سے کم کیا جا سکے، اس پر عمل درآمد کرایا جا سکے، وہ کر لیا جائے، یعنی خاتمہ نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ دنیا کا کاروبار ہی سودی نظام پہ چل رہا ہے، ہمارے یہاں بھی ساری مصیبتیں سودی نظام کی ہیں، ہم اتنا قرضہ نہیں لیتے جتنا ہم سود ادا کرتے ہیں، اور یہ سارے معاملات ہماری معیشت کے لیے بڑے خراب ہیں، لیکن کوئی اس پہ ماننے کو نہیں کہ جو جے یو آئی کی موجودگی میں بھی نہ پی ٹی آئی نے اعتراض کیا، نہ جے یو آئی نے کیا، نہ پیپلز پارٹی نے کیا، نہ مسلم لیگ نون نے، کیونکہ سارے یہ لوگ تو مل کے لائیں۔ تو یہ معاملہ دیا کہ سودی نظام پائی چلن دے چلتا تھا، جتنا بھی دیکھیں گے جتنا ممکن ہوگا اتنا کام کریں، تو ایسا نہیں ہوگا۔ ہمارے یہاں تو اسلامک بینک کے نام پر بھی عوام کے ساتھ بڑا فراڈ ہو رہا ہے کہ زبردستی اس کو اسلامی بینکنگ کہہ رہے ہیں، جبکہ وہ نہیں ہے، وہ وہاں سے پیسے لے کے وہ دوسری جگہ جمع کراتے ہیں، وہاں سے سود لیتے ہیں، اپنے منافع لیتے ہیں، اور ان کو ایسی نفع نقصان کے ساتھ ہی فارغ کر دیتے ہیں۔ بہرحال اگلی بات کرتے ہیں منصور علی شاہ نہیں یا آفریدی، تو وہ بات وہی آ گئی کہ منصور علی شاہ نہیں، جو میں نے بہت پہلے ویلاگ کیا تھا، اور میں نے کہا تھا جس طرح لاہور ہائی کورٹ میں -2 ہوئے اسی طرح یہاں بھی -2 ہوں گے، تو اس وجہ صورتحال بن گئی، وہ ایسے لگ رہا ہے کہ -2 اور یا آفریدی۔ اب یا آفریدی بھی انکار کر دیں تو وہ ایک الگ بات ہے، وہ ایک معاملہ اور ہوگا، لیکن فی الحال جو ہے آپ یہ دیکھیں کہ پیر سیاست جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں بلاول بھٹو زرداری اور مسلم لیگ نون کے ساتھ، اور افہام و تفہیم سے معاملے کو طے کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن جو شیر ہے جو جیل میں بند ہے، ٹائیگر، جو کہہ رہا ہے، جس کا نعرہ لگ رہا ہے کہ عمران شیر باقی ہیر پھیر، اس کی طاقت کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں، جس کو سب کہہ رہے ہیں نہ وہ مقبول ہے نہ کچھ ہے، اور وہ ہارے ہیں، وہ کرپشن ملوث ہیں، وہ پکڑے گئے ہیں، وہ جیل میں ہیں، وہ مقدمات کا سامنا کریں، ان کا زور دیکھ لیں کہ نہ کابینہ کا اجلاس ہو چکا، نہ قومی اسمبلی کا اجلاس ہو سکا، نہ سینٹ کا ہو سکا، تو جناب پھر کون ہویا؟ شیر کون ہویا؟ دلیر کون ہویا؟ ٹائیگر گرج رہا ہے۔ اب عمران سارے بساط کو الٹا سکتے ہیں اگر وہ نہ کر دیں، اور وہ کہیں نہیں پہلے ہمارے مطالبات مانے جائیں، مقدمات ختم کیے جائیں، الیکشن دوبارہ کرائے جائیں، ہمارا چوری مینڈیٹ واپس دیا جائے، تو ہمارے کارکنوں کو رہا کیا جائے، 9 مئی جو ہے وہ ایک زبردستی کا سانحہ بنایا گیا، کچھ نہیں ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر تو بھائی گیم گئی منجی پچھلے اندر۔ لیکن پھر یہی ہوگا جو میں نے پہلے بتایا آپ کو، پھر مولانا اپنی زبان سے نہیں پھریں گے، وہ حکومت کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور وہ اتحادیوں کے ساتھ آگے شامل ہو کے ترمیم ہوں گی، ترمیم ہونی ہے، اور ترمیم ہوگی اس کے بعد کے مسائل، یہ 24 گھنٹے میں ہو یا 48 گھنٹے میں ہو، بس فائنل راؤنڈ چل رہا ہے، اور اس میں یہ سب کچھ ہونے والا ہے اور یہ ہوگا۔ اب معاملات جو ہیں وہ کس طرف جا رہے ہیں؟ وہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ اپوزیشن جماعت جو ہے اس کا ڈنگ نگل چکا ہے، کیونکہ عمران خان جتنے جارحانہ انداز میں کھیل رہے تھے، یا ان کے جتنے لیڈر جارحانہ انداز میں کھیل رہے تھے، اس وقت سب کو نرم گرم ہو چکے، خاموشی ہو چکی ہے، سب وہ چوری کھا چکے ہیں یا کھانے والے ہیں، تو وہ اب ان کا وہ انداز نہیں، کیونکہ ان کے تمام احتجاج ناکام ہو گئے۔ گنڈا پور کا بھی زہر نگل چکا ہے، ان کے بھی سافٹ ویئر جو ہے وہ اپڈیٹ ہو چکا ہے، باقیوں کا بھی ہونے والا ہے، اور جو روپوش ہیں وہ چپ کر کے ساتھ چپ سادھی ہوئی انہیں وہ روپوش ہیں، وہ سامنے آنے کو تیار نہیں ہے۔ ملک گیر احتجاج کی ہڑتال کا کہا گیا، کال دی گئی، کچھ نہیں ہویا پاجی، تو پھر کدھر جان؟ پھر افہام و تفہیم سے بات چلا لیں، تو میرا خیال ہے عمران صاحب کو
قومی دھارے میں آنے کے لیے اور پارلیمانی سیاست میں آنے کے لیے پارلیمنٹ کے اندر رہنا چاہیے اور یہاں پہ کوئی راستہ نکال کے اس کو ساتھ شامل ہو جانا چاہیے اپنی تجاویز کے ساتھ۔ اس وقت تک اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست آئی ہے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔